डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। हम पढ़ रहे हैं फूड एंड होम्स ऑफ एनिमल्स। आप पेज नंबर 49 निकालिए। तो इससे पहले मैंने आपको पढ़ाया है फूड ऑफ एनिमल्स, यानी कि मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के ग़िज़ा खाते हैं। और फूड हम इसलिए खाते हैं ताकि हमारी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करते हैं, ताकि हम जो भी काम है वो हम कर सकते हैं, क्योंकि हमारी बॉडी को काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है और वो एनर्जी हमें फूड से हासिल होती है। इसमें मैंने आपको पढ़ा है कि ये जो मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर हैं, एनिमल्स हैं, वो मुख्तलिफ़ किस्म की ग़िज़ा खाते हैं। आज हमें पढ़ना है होम्स ऑफ एनिमल्स। होम हो गया घर, यानी कि मुख्तलिफ़ किस्म के जानवर जो है ये एक ही किस्म के घर में नहीं रहते हैं, यानी कि ये एक ही जगह नहीं रहते हैं, बल्कि ये अलग अलग घरों में रहते हैं। जैसे हम अपने एग्जांपल लेंगे, इंसान जो है वो अपने लिए मकान बनाता है, या अगर हम घर में हमारे डोमेस्टिक एनिमल्स होते हैं, गाय होती है, बकरी होती है, घोड़ा होता है या मुर्गे होते हैं, तो उनके लिए हम अलग अलग जगह बनाते हैं, अलग अलग होम्स बनाते हैं, जिसको हम शेल्टर बोलते हैं, रहने की जगह। तो उनके लिए हम अलग अलग होम्स बनाते हैं जिनमें वो रहते हैं। तो आज हमें पढ़ना है होम्स ऑफ एनिमल्स। जस्ट लाइक एस एनिमल्स आल्सो नीड शेल्टर, यानी कि जिस तरह हमें घर की ज़रूरत है, जिस तरह हमें रहने के लिए मकान की ज़रूरत है, क्योंकि ये मकान हमें सर्दी से, गर्मी से, या बारिश से, या दुश्मनों से, या जो दूसरे जानवर हैं उनसे बचाता है, उसी तरह से जो ये बाकी जानवर है, चाहे वाइल्ड एनिमल्स है, चाहे डोमेस्टिक एनिमल्स है, चाहे पोल्ट्री बर्ड्स है या दूसरे बर्ड्स है, इनको भी रहने के लिए एक घर की ज़रूरत पड़ती है, इनका, जिसको ये शेल्टर, यानी कि शेल्टर हो गया रहने की जगह। यानी कि ये जो दूसरे जानवर है, चाहे वो डोमेस्टिक है, पालतू जानवर है, जंगली जानवर है या परिंदे हैं, इनको भी रहने की जगह की ज़रूरत पड़ती है, क्योंकि ये होम जो है, घर जो है, एक जानवर को सेफ रखता है, महफूज रखता है गर्मी से या सर्दी से या बारिश से या दूसरे दुश्मनों से। जिस तरह से एक इंसान मकान में रहता है इन सब चीज़ों से बचने के लिए, महफूज रहने के लिए, सेफ रहने के लिए, तो इसी तरह से ये जो बाकी जानवर है इनको भी घर की होम की ज़रूरत पड़ती है, ताकि ये भी गर्मी से बच सके, या सर्दी या बारिश या दूसरे जानवरों या दुश्मनों से। तो यहाँ पर आप देखिए, सबसे पहले नेचुरल होम्स। नेचुरल होम्स हो गए वो जो कुदरती तौर है, यानी कि एनिमल्स लिव इन डिफरेंट प्लेसेस। जो जानवर है ये मुख्तलिफ़ किस्म की जगहों में रहते, यानी कि अड़ रोज़ा, मिसाल के तौर पर अड़ जंगलन मज रोज़ा, अड़ आबस मज रोज़ा, अड़ कुलन पे रोज़ान, या अड़ इस घरों मज रचान। नेचुरल होम्स गई तम होम्स यम हसा कुदरतन पौध कर्मत, यम हसा खुदायन बनमत, यम न इंसानन बनमत पन्नों अथो कहीं। जैसे फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट्स है, फॉरेस्ट्स में बहुत सारे जानवर रहते हैं, इन फॉरेस्ट्स को, इन जंगलों को खुदा ने बनाया है, अल्लाह ने बनाया है, तो वो नेचुरल होम है। यानी कि क्योंकि फॉरेस्ट्स में बहुत सारे जानवर रहते हैं, तो वो फॉरेस्ट जो है ये इन जानवरों का होम है, घर है। तो इस फॉरेस्ट को किसी भी इंसान ने नहीं बनाया, बल्कि इसको खुदा ने बनाया है, तो इसीलिए हम इसको नेचुरल होम बोलते हैं। तो यहाँ पर आप सबसे पहले देखिए, सम एनिमल्स लाइक एलिफेंट्स है, ज़ेब्रा है, हिप्पोपोटामस है, लायन है, टाइगर है, जिराफ है, या रिनोसेरॉस है, डियर है, ये सब कहाँ पे रहते हैं? फॉरेस्ट्स में। या जैकल है, ये सब जानवर जो है ये कहाँ पे रहते हैं? फॉरेस्ट्स पे। यानी कि रोज़ान जंगलन मज जानवर। और जो जंगल है वो नेचुरल होम है, इसको किसी इंसान ने नहीं बनाया है, बल्कि इसको अल्लाह ने बनाया है,
تو اسی لیے اس کو نیچرل ہوم آف اینیملز کہتے ہیں، کیونکہ یہاں پر جنگلوں میں جو جانور رہتے ہیں تو جنگل کو ان کا نیچرل ہوم بولتے ہیں، تو جنگل ہے ان کا نیچرل ہوم، تو جنگل ان جانوروں کا گھر ہے جو جنگل میں رہتے ہیں، تو یہ جنگل جو ہے یہ قدرت نے بنایا ہے، تو اس لیے اس جنگل کو فارسٹ کو بولتے ہیں نیچرل ہوم آف اینیملز۔ تو اب کون کون سے جانور جنگل میں رہتے ہیں؟ اس میں ایلیفینٹ آتا ہے، زیبرا ہے، لائن ہے، ٹائیگر ہے، ڈیئر ہے، تو اس کے بعد ہے سکیرل جو ہے گلہری، جس کو بولتے ہیں لیو ان دا ہالو آف ٹریز، یعنی کہ ہالو ایک سوراخ بناتے ہیں، ایک بڑا سا سوراخ بناتے ہیں یہ درخت میں، ایک پیڑ میں، ٹری پیڑ کو بولتے ہیں، تو سکیرل گلہری جو ہے یہ ایک بڑا سا سوراخ، جیسے آپ یہاں پر پکچر میں دیکھ رہے ہو، یہ ایک بڑا سا سوراخ یہاں پہ پیڑ میں بناتے ہیں، تو یہ گلہری جو ہے یہ اسی سوراخ میں رہتے ہیں جو یہ سوراخ پیڑ میں بناتے ہیں۔ اور جو بیٹ جو ہے یہاں پر چمگادڑ جن کو بولتے ہیں، یہ رہتے ہیں کیوز میں، یعنی گفا ہوتی ہے، کیو گفا کو بولتے ہیں، یہ کیوز میں رہتے ہیں۔ یا باقی جانور جو اگر ہم باقی جانور دیکھیں گے، سنیک سانپ ہے، یا خرگوش ہے، یا چوہا ہے، یا سنیل ہے، ارتھ ورم ہے، مونگوز ہے، تو یہ سب جانور جو ہے دے لیو انڈر دا گراؤنڈ، یہ جو جانور ہے یہ زمین کے نیچے رہتے ہیں، یعنی کہ یہ زمین میں سوراخ بناتے ہیں پھر وہیں رہتے، جیسے اب آج بارش پڑی ہے، اب جب بارش ختم ہو جاتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں کہ سب ارتھ ورمز باہر نکلتے ہیں، کیونکہ یہ جو ارتھ ورمز ہے یہ زمین کے اندر رہتے ہیں۔ اسی طرح خرگوش بھی زمین کے اندر ایک بارو بناتا ہے، ایک سوراخ بناتا ہے، چھید بناتا ہے جس کے اندر وہ رہتا ہے، یا یہ جو سانپ ہے یہ بھی زمین کے اندر ایک بل بناتا ہے جس میں سانپ رہتا ہے، یہ یا چوہے جو ہے، اگر آپ اکثر آپ یہ ایپل گارڈن ہوتا ہے وہاں پر، یا ویجیٹیبل گارڈن ہوتا ہے وہاں پر ہم دیکھتے ہیں چوہے جو ہے زمین کے اندر ہوتے ہیں۔ تو اس کے بعد جو ہے اینیملز لائک دا لائن، شیر، بیئر، بالو ہے، منکی ہے، ڈو ناٹ بلڈ ہومس، یہ خود اپنا گھر نہیں بناتے، یہ میں نے آپ کو پہلے ہی بولا ہے، بلکہ یہ نیچرل ہومز میں رہتے، دے فائنڈ اے پلیس ٹو اسٹے، یعنی کہ یہ جنگلوں میں رہتے ہیں لیکن وہاں پر یہ خود، جیسے پرندے جو ہے وہ اپنا نیسٹ خود بناتے ہیں، یا سکیرل جو ہے یہ پیڑ میں سوراخ کر کے وہاں پہ رہتی ہے، یا اگر ہم خرگوش کو دیکھیں گے وہ زمین میں بڑا چھید سوراخ کر کے وہاں پر رہتے ہیں، یا سانپ جو ہے بل بنا کر زمین میں رہتے ہیں، لیکن یہ جو اگر ہم شیر کی بات کریں گے، یا بالو کی بات کریں گے، یا بندر کی بات کریں گے، یہ ایسا ویسا کچھ نہیں کرتے ہیں، بلکہ یہ ایسے ہی کسی بھی جگہ کو ڈھونڈ لیتے ہیں جنگل میں اور وہاں پر بیٹھ جاتے ہیں، جیسے آپ دیکھیے یہ جو لائن ہے اٹ لیوز ان اے ڈین، ایک گفا جیسی ہوتی ہے جنگل میں پتھروں کی بنی ہوئی، تو یہ ایسے ہی اس جگہ کو ڈھونڈ لیتا ہے تو بیٹھتا ہے اسی گفا میں، ایسے ہی بالو بھی جو ہے اسی طرح گفا میں بیٹھتا ہے، پتھروں کی گفا ہوتی ہے کہیں جنگل میں تو وہیں پر بیٹھ جاتا ہے۔ اور جو منکی بندر ہیں یہ پیڑوں پر رہتے ہیں، یعنی کہ ان کو باقی جانوروں کی طرح کچھ بنانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، یہ ایسے ہی اپنی جگہ ڈھونڈتے ہیں رہنے کے لیے جنگل میں۔ سم اینیملز میک دیئر اون ہومز، لیکن کچھ ایسے جانور ہیں جو اپنے لیے خود گھر بناتے ہیں، جیسے ریبٹس ڈگ باروز، جو ریبٹ جو ہے خرگوش ہے یہ خود اپنے لیے زمین میں چھید کر کے سوراخ کر کے وہاں پر ایک بل گفا جیسی بناتے ہیں اور اس میں رہتے ہیں، کیونکہ لیکن یہ جو خرگوش ہے یہ اس گفا کو یا اس سوراخ کو، اس بل کو خود بناتے ہیں، اس کو بنانے کے لیے کوئی انسان وہاں پر نہیں جاتا ہے، بلکہ یہ اس اپنی جگہ کو، اپنے رہنے کی جگہ کو خود بناتا ہے، یعنی کہ خرگوش پنٕنۍ روزن جاے پانے بناوان، زمینس منٛز پنٕنۍ اکھ یتھ أسۍ ونان چھِ اکھ گھر، اکھ وٲج بناوان یتھ منٛز بیٚہوان چھِ۔ بیٖز بِلڈ اے ہایو، اور جو یہ
शहद की मक्खियाँ होती है वो एक छत्ता जैसा बनाती है, यानी कि सम छ बनावान पनुन स माछर गुड़ यथ अस वनान छ कٲشِر पٲٹھۍ, यानी कि एक मक्खियों का छत्ता बनाते हैं जिसमें वो रहते हैं। और अगर हम परिंदों की बात करेंगे, परिंदे जो है वो अपना घोंसला खुद बनाते हैं। वो घास वगैरह जमा करके किसी भी पेड़ पर अपना घोंसला बनाते हैं। जैसे ये बाहर जो है घास वगैरह कुछ छोटी छोटी चीज़ें होती हैं, इनको जमा अपनी चोंच में लेकर किसी भी पेड़ पर अपना घोंसला बनाते हैं जिसमें वो रहते हैं, फिर अंडे देते हैं, फिर उसी पेड़ पर वो उसी नेस्ट में रहते, यानी कि ये खुद बनाते हैं अपना घर। अगर हम ये स्पाइडर की बात करेंगे तो ये अपना जाला खुद बनाते हैं। यमन ज़लुर वनान छ, ये ज़लुर हसा छ पनुन जाल, अगर तो फॉर एग्जांपल हर एक घर में ये मौजूद होता है, तो ये अपना जाला बनाता है जिसमें ये रहता है। तो बताने की बात यहाँ पे ये है कि ये जो जानवर हैं जो हमारे घरों में नहीं होते हैं, इनमें भी कोई ये नेचुरल होम्स में रहते हैं, यानी कि कुदरती तौर पर जो उनका घर बना हुआ होता है जंगलों में। लेकिन इनमें भी कुछ ऐसे जानवर हैं जो इस फॉरेस्ट में भी अपना घर खुद बनाते हैं, और कुछ ऐसे जानवर भी हैं जो किसी ऐसी जगह को ढूंढ लेते हैं रहने के लिए। तो यहाँ पर लॉयन है, बियर है, मंकी है, ऐसे ही रहते हैं किसी भी जगह में जंगल में। तो अगर हम खरगोश की बात करेंगे या शहद की मक्खियाँ लेंगे या दूसरे जानवर, ये अपना घर खुद बनाते